अस्सलाम वालेकुम। बरतानिया में रहने वाले लाखों पेंशनर्स के लिए बड़ी खुशखबरी लेके हाजिर हुआ हूँ। जी हाँ, अगर आप यूके में स्टेट पेंशन वसूल करते हैं या आपके घर में कोई बुजुर्ग शहरी स्टेट पेंशन ले रहा है तो ये खबर आपके लिए इंतहाई अहम है। बरतानवी हुकूमत ने एक बहुत बड़ा ऐलान कर दिया है नए वज़ीर-ए-आज़म एंडी बर्नम ने। ये क्या है आपके सामने तमाम तफसीलात में पेश करूँगा। मैं हूँ सैयद फराद हुसैन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि इस तरह की मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियो के नोटिफिकेशन आपकी स्क्रीन पर टाइमली पॉपअप हो सके। जी हाँ, अगले साल अप्रैल से पेंशनर्स को एनुअली तकरीबन 600 से 700 पाउंड तक की एडिशनल स्टेट पेंशन मिलने का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है। अगर ये इजाफा हो जाता है तो यूके में लाखों बुजुर्ग शहरियों की इनकम में नुमाया इजाफा होगा, जिससे महंगाई के दौर में डेली लिविंग कॉस्ट पूरी करने में पहले के मुकाबले में कुछ आसानी मिल सकती है। ये इम्कान क्यों ज़ाहिर किया जा रहा है? ये इम्कान इस वक्त सामने आया है जब वज़ीर-ए-आज़म एंडी बर्नम और चांसलर, जो नए चांसलर हैं जॉन हेली, जिन्होंने अक्टूबर में बजट भी पेश करना है, उन्होंने ये वाज़ेह कर दिया है कि यूके गवर्नमेंट ट्रिपल लॉक पॉलिसी बिल्कुल भी ख़त्म नहीं करेगी बल्कि बरकरार रखेगी। मौजूदा पार्लियामेंट के दौरान स्टेट पेंशन में हर साल इजाफा इसी सिस्टम के तहत किया जाएगा। इस ऐलान के बाद लाखों पेंशनर्स में ज़बरदस्त खुशी की लहर दौड़ गई है, क्योंकि गुज़िश्ता कई मंथ से ये खदशात मौजूद थे कि शायद ये जो करंट गवर्नमेंट है ट्रिपल लॉक ख़त्म कर दे। लेकिन अब यूके गवर्नमेंट ने ये वाज़ेह पैगाम दे दिया है कि ऐसा नहीं होगा और पेंशन में इजाफा ट्रिपल लॉक सिस्टम के तहत ही होगा। अब सवाल ये है कि आखिर 600 पाउंड एडिशनल पेंशन की बात क्यों की जा रही है? तो इसको भी मैं वाज़ेह करता चलूँ कि इसकी वजह बरतानिया में ट्रिपल लॉक का वो सिस्टम है जिसके तहत हर साल स्टेट पेंशन में 3 में से जो शरह सबसे ज़्यादा हो उसके मुताबिक इजाफा किया जाता है। यानी अगर महंगाई यूके में सबसे ज़्यादा हो तो पेंशन महंगाई के मुताबिक बढ़ेगी, उस लेवल के मुताबिक बढ़ेगी। अगर मुल्क में एवरेज सैलरीज़ यानी डेली लिविंग वेज जो है उसकी ग्रोथ में ज़्यादा इजाफा हो तो फिर पेंशन उसी शरह से बढ़ेगी। और अगर ये दोनों जो लेवल हैं वो कम हो तो भी यूके गवर्नमेंट कम से कम 2.5% इजाफा लाजमी करती है। तो फिर 600 पाउंड कैसे बढ़ेगी? ताज़ा जो एनालिसिस हैं और रिसर्च हैं उनमें ये कहा गया है कि अगर गुज़िश्ता साल की तरह इस मरतबा भी डेली जो वेजेस है उसमें मजबूत इजाफा रिकॉर्ड किया गया तो मुकम्मल नई स्टेट पेंशन में एनअली तकरीबन 600 पाउंड से लेकर 700 पाउंड तक के इजाफे का इम्कान पैदा हो सकता है। तो हम ये बात याद रखना ज़रूरी है कि यूके गवर्नमेंट ये ऐलान आइंदा आने वाले दिनों में करेगी। अभी इस हवाले से ऐलान नहीं हुआ, ये इम्कान है। इस शरह का असल फैसला इस साल के आखिर में महंगाई और डेली लिविंग जो वेजेस हैं उनके फैक्ट्स एंड फिगर्स के बाद देख कर उसको किया जाएगा। एंडी बर्नम का जो बरतानिया के नए प्राइम मिनिस्टर हैं उनका ये कहना है कि यूके गवर्नमेंट बुजुर्ग शहरियों के साथ किया गया वादा पूरे करेगी और इसलिए ट्रिपल लॉक जो है बरकरार रखा जा रहा है। यूके गवर्नमेंट के मुताबिक जिन लोगों ने बरसों बरतानिया में काम किया, टैक्स पे किया और नेशनल इंश्योरेंस में अपना कंट्रीब्यूशन डाला, उन्हें रिटायरमेंट के फ़ौरन बाद महंगाई के रहमो करम पर बिल्कुल भी नहीं छोड़ा जा सकता। यही वजह है कि अगले साल अप्रैल में एक मरतबा फिर स्टेट पेंशन में इजाफे की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं और ज़बरदस्त इजाफा होगा। ये मिनिमम इजाफा मैंने आपको बताया है, इससे ज़्यादा भी हो सकता है। अब सवाल ये है कि आखिर में किन को इजाफा मिल सकता है, कौन से पेंशनर इस इजाफे से फ़ायदा उठाएंगे? जो यूके में मुकम्मल न्यू स्टेट पेंशन है और बेसिक स्टेट पेंशन, उसमें क्या फ़र्क है और वो कौन सी रीज़न्स हैं जिनकी वजह से कुछ लोग अब भी ट्रिपल लॉक ख़त्म करने का यूके में मुतालबा कर रहे हैं? मैं आपको तफसील से इस हवाले से बताऊंगा, इन सवालात का जवाब दूंगा। सबसे पहले बात करते हैं कि अगले साल पेंशन में आखिर कितना इजाफा हो सकता है। तो इस वक्त यूके गवर्नमेंट ने जो है एक असेसमेंट्स कुछ इदारे लगा रहे हैं, रकम का ऐलान बाकायदा नहीं किया, लेकिन जो इकोनॉमिस्ट हैं उन्होंने इब्तदाई पेशन गोई है कि की गई है कि अगर बरतानिया में जो डेली लिविंग वेजेस हैं इस कल पिछले साल की तरह उसी में इजाफा किया गया या महंगाई की शरह ट्रिपल लॉक के तहत सबसे ज़्यादा रही तो जो यूके में मुकम्मल न्यू स्टेट पेंशन है उसमें सालाना तकरीबन 600 से 700 पाउंड तक के इजाफे का इम्कान मौजूद है। यानी अगर मौजूदा मुकम्मल नई स्टेट पेंशन देखें तो तकरीबन 12,548 पाउंड एनअली बनती है और 241 पाउंड पर वीक। तो मुमकिन इजाफे के बाद ये तकरीबन 13,148 पाउंड यानी 13,150 पाउंड के करीब पहुँच सकती है। अगर इसे वीकली बुनियाद पर देखा जाए तो पेंशन तकरीबन 12 से 15 पाउंड पर वीक तक बढ़ सकती है। तमाम ये सिर्फ एक एनालिसिस हैं, तखमीना है और हतमी इजाफा इस साल के आखिर में यूके गवर्नमेंट जारी करेगी और जो फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं उनको देखने के बाद यूके गवर्नमेंट फैसला करेगी। अब सवाल ये है कि इस इजाफे से फ़ायदा किन पेंशनर्स को होगा? सबसे ज़्यादा फ़ायदा उन लाखों अफराद को यूके में मिलेगा जो यूके की जो स्टेट पेंशन है, नई स्टेट पेंशन वो वसूल कर रहे हैं। इसमें वो अफराद जो भी शामिल हैं जो 2016 के बाद बरतानिया में रिटायर हुए थे और नई स्टेट पेंशन हासिल कर रहे हैं, जबकि वो बुजुर्ग शहरी भी इस हवाले से फ़ायदा उठा सकेंगे जो पुराने निज़ाम के तहत
بیسک اسٹیٹ پینشن وصول کر رہے ہیں. اگر آپ بھی جو ہے یو کے میں اسٹیٹ پینشن کے ایلیجبل ہیں اور باقاعدگی سے یو کے میں پینشن ریسیو کر رہے ہیں، تو جب یو کے گورنمنٹ اس حوالے سے نئے لیول نافذ کرے گی تو آپ کی جو پیمنٹس ہیں وہ آٹومیٹکلی طور پر ویک کے حساب سے بڑھ جائیں گی، اس لیے الگ سے کوئی اپلیکیشن دینے کی ضرورت نہیں ہوگی. یہاں ایک اور اہم بات جو ہے آپ کے گوش گزار کرتا چلوں، سمجھانا ضروری ہے کہ مکمل نئی اسٹیٹ پینشن اور بیسک اسٹیٹ پینشن میں فرق کیا ہے. 2016 میں برطانیہ نے پینشن کا ایک نیا نظام انٹروڈیوس کروایا تھا جسے نیو اسٹیٹ پینشن کہا جاتا ہے. اس کے بعد ریٹائرڈ ہونے والے زیادہ تر افراد نئی اسٹیٹ پینشن حاصل کرتے ہیں، جبکہ اس سے پہلے ریٹائرڈ ہونے والے افراد کو بیسک اسٹیٹ پینشن کے سسٹم میں شامل کیا جاتا ہے. نئی اسٹیٹ پینشن کی جو رقم ہے جو بیسک پرانی اسٹیٹ پینشن ہے اس سے زیادہ ہوتی ہے، لیکن اس کے لیے مکمل نیشنل انشورنس کنٹریبیوشنز کا ریکارڈ ہونا ضروری ہوتا ہے. یہ کیا ہے؟ اگر کسی شخص نے یو کے میں کنٹریبیوشنز مکمل نہیں کی تو اسے یو کے میں مکمل پینشن کے بجائے کم رقم مل سکتی ہے. اس لیے یہ آپ کی کنٹریبیوشن پر ڈیپینڈ کرتا ہے. اب سوال یہ ہے کہ ٹرپل لاک آخر کام کیسے کرتا ہے؟ دراصل ٹرپل لاک ایک ایسا جو ہے آپ سمجھ لیں سیکیورٹی نظام ہے پینشنرز کے لیے، جو پینشنر کی انکم کو مہنگائی کے اثرات سے بچانے کے لیے بنایا گیا تھا. اس نظام کے تحت آپ کو پتہ ہی ہے یو کے گورنمنٹ 3 جو بیسک چیزیں ہیں ان میں سے جو شرح زیادہ ہو اس کے مطابق پینشن میں اضافہ کرتی ہے. اسی طرح جو پرانی بیسک اسٹیٹ پینشن ہے اس میں بھی اسی حساب سے اضافہ ہوتا ہے اور اس کے مطابق اسٹیٹ پینشن میں اضافہ کر دیا جاتا ہے. مثال دوں تو اگر اس سال برطانیہ میں ایوریج جو ڈیلی ویجز تھیں وہ 5% بڑھتی ہیں، جبکہ مہنگائی 3% رہتی ہے، تو پینشن میں اضافہ 5% کے مطابق ہوگا. اور اگر مہنگائی زیادہ ہو جائے 5% ہو جائے تو مہنگائی کے مطابق ہوگا. پھر اسی اضافے سے جو ہے یو کے گورنمنٹ جو ہے یو کے پینشنرز کو جو ہے پینشن پرووائڈ کرتی ہے، لیکن 2.5% تو پینشن بڑھنی ہی بڑھنی ہوتی ہے. یہی وجہ ہے کہ اس وقت 600 سے 700 پاؤنڈ اضافے کا امکان بھی ظاہر کیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ یو کے میں ٹرپل لاک سسٹم ختم کرنے کے بارے میں بھی بات کی جا رہی ہے. اگر آنے والے مہینوں میں جو ہے پریشر پڑتا ہے یو کے گورنمنٹ پہ تو اس حوالے سے ڈسکشن ہوں گی، لیکن فی الحال اینڈی بنم اور جان ہیلی جو برطانیہ کے چانسلر ہیں، وزیر خزانہ ہیں، انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ جی ٹرپل لاک برقرار رہے گا کم از کم اس الیکشن تک. اس سے لاکھوں پینشنر کی نظریں جو ہیں اب سال کے اینڈ میں جاری ہونے والے فیکٹس اینڈ فیگر پہ لگی ہوئی ہیں کہ آخر اس سال کیا ہوگا، کتنی پینشن بڑھے گی. اب سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ جب یہ پالیسی پینشنرز کے لیے اتنی فائدہ مند ہے تو پھر کچھ لوگ اسے ختم کرنے کا مطالبہ کیوں کر رہے ہیں؟ تو اس کی سب سے بڑی وجہ اگر آپ دیکھ لیں تو یو کے گورنمنٹ پر آنے والا فائنینشیل پریشر ہے. اس میں اپوزیشن پارٹیز بھی شامل ہیں، ریفارم یو کے اور گرین پارٹی بھی اس پہ زور دے دی ہیں. ہر سال اسٹیٹ پینشن میں اضافہ کرنے کے لیے یو کے گورنمنٹ کو بلینز آف پاؤنڈ ایڈیشنل خرچ کرنا پڑتے ہیں. بعض اکانومیز جو ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ برطانیہ میں بزرگ آبادی مسلسل بڑھ رہی ہے، جس کی وجہ سے فیوچر میں پینشن پر ہونے والے جو ایکسپنسز ہیں وہ بھی تیزی سے بڑھتے چلے جائیں گے. اور ان کے مطابق اگر یہی سسٹم جو ہے یو کے میں جاری رہا تو یو کے گورنمنٹ کے لیے ہیلتھ، ایڈوکیشن اور دیگر پبلک سروسنگ جو ہے اس پر خرچ کرنا زیادہ مشکل ہوتا ہے. بعض کرٹکس یہ بھی کہتے ہیں کہ جب کسی ایک سال مہنگائی جو ہے غیر معمولی حد تک بڑھتی ہے تو پینشن میں بھی بڑا اضافہ ہو جاتا ہے، جبکہ ایسا نہیں کرنا چاہیے. لیکن اگلے سال بھی ٹرپل لاک کے تحت دوبارہ اضافہ کرنا پڑتا ہے، تو چاہے مہنگائی کم ہی کیوں نہ ہو تو اس کو فکس کر لیا جائے، یا تو کچھ ایسا سسٹم کر لیا جائے کہ ان لیولز کو اوپر نہیں جانے کے، ایک فکس جو ہے اس پہ چیزیں کر لی جائیں کہ ہر سال اتنے پینشن بڑھے گی. اس لیے اس نظام میں تبدیلی ایسے مکمل ختم کرنے کی تجویز گاہے بگاہے جو دی جاتی ہے. دوسری طرف وزیر اعظم اینڈی برنم اور چانسلر جان ہیلی کا جو موقف ہے وہ بالکل مختلف ہے. ان کا کہنا ہے کہ لاکھوں جو بزرگ شہری ہیں انہوں نے اپنی پوری زندگی کام کیا، ٹیکس پے کیا اور جو ہے اس میں حصہ ڈالا، اس لیے ریٹائرمنٹ کے بعد انہیں مہنگائی کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑا جا سکتا. لہٰذا آئندہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے کیا اپڈیٹ آئے گی آپ کو میں اپڈیٹ کرتا رہوں گا. لیکن فی الحال یہ خوشخبری ہے، جو تازہ انالیسز ہیں ان کے مطابق یو کے گورنمنٹ برطانیہ میں 600 سے 700 پاؤنڈ کا ریز پینشن میں لگنے والا ہے. میں آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا. ریکویسٹ کروں گا چینل کو ضرور لائک، کمنٹ، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں، بیل آئکن کو ضرور پریس کریں. مجھے اگلی ولاگ تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.